नज़ीर लद्दाख बर्फ पोश पहाड़ों, सदियों पुरानी खानकाहों और तिब्बत के साथ जुड़े रिश्तों की सरजमीन। ये खित्ता कभी अपनी अलग बादशाहत रखता था और कभी ये कश्मीर की वसी और अरीज रियासत का हिस्सा रहा। तकसीम हिंद के बाद लद्दाख का मुस्तकबिल भी कश्मीर के साथ जुड़ गया और कई दहाइयों तक ये खित्ता मकबूजा रियासत जम्मू और कश्मीर का हिस्सा बना रहा। 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने एक मुतनाज़ फैसला किया। आर्टिकल 370 और 35A को खत्म करके मकबूजा जम्मू और कश्मीर की खुसूसी हैसियत छीन ली गई। रियासत को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया। एक तरफ जम्मू और कश्मीर को असेंबली के साथ एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया और दूसरी तरफ लद्दाख को बराह रास्त दिल्ली के कंट्रोल में दे दिया गया। लद्दाख को यूनियन टेरिटरी तो कहा गया, लेकिन उसे कोई मुंतखब असेंबली मिली, न वजीर आला और न ही वो इख्तियारात जो एक रियासत के पास होते हैं। यही वो दिन थे जब लद्दाख के अवाम में बेचैनी बढ़ने लगी। लोग सोचने लगे कि उनकी सरजमीन, उनकी जुबान और उनकी सकाफत का तहफ़्फ़ुज़ कैसे होगा। यही सवाल रफ्ता रफ्ता तहरीक में बदला। लद्दाख के नौजवान, किसान और मजहबी क़यादत सब ने मिलकर यह मुतालिबा किया कि लद्दाख को मुकम्मल रियासत बनाया जाए या कम अज़ कम कबायली इलाकों जैसी आईनी जमानतें दी जाएं ताकि ज़मीन और मुलाजमतें बाहर से आने वालों के हाथ न चली जाएं। इस पूरे मंजरनामे में गुज़श्ता दिनों ये तहरीक एक नए मोड़ पे पहुंची। लद्दाख के दारुल हुकूमत की सड़कों पर हजारों अफराद निकल आए। नौजवानों ने शहर बंद किया और जब हुकूमत की तरफ से कोई वाज़ेह यकीन दहानी ना मिली तो मुश्तइल हुजूम ने बीजेपी के दफ्तर को निशाना बनाया। आग के शोले भड़के, गाड़ियां नजर आतिश हुई और सड़कों पे हर तरफ धुआं फैल गया। पुलिस ने हालात पर काबू पाने के लिए आंसू गैस के शेल फायर किए, लाठीचार्ज किया और फिर गोलियां भी चली। इस तसादुम में 4 अफराद अपनी जान से गए जबकि तकरीबन 60 जख्मी हुए। जख्मियों में पुलिस एहलकार भी शामिल हैं और कम से कम 6 की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। ये वाकयात 1989 के बाद लद्दाख की तारीख के सबसे ज्यादा पुरतशद्दुद मुजाहिरे करार दिए जा रहे हैं। उस वक्त भी लद्दाख में बदअमनी फैली थी जब लोग यूनियन टेरिटरी का मुतालिबा कर रहे थे और पुलिस की फायरिंग में 3 अफराद जान से गए थे। आज का मंजरनामा इस बात की याद दहानी है कि तारीख शायद अपने आप को दोहरा रही है। हुकूमत ने इन समाजी हलकों का इल्जाम या हंगामों का इल्जाम समाजी कारकुन सोनम वांगचुक पर डाला है, जिन्हें लद्दाख की तहरीक का चेहरा समझा जाता है। लेकिन वांगचुक ने इल्जाम सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा कि वो तशद्दुद के मुखालिफ हैं और उन्होंने भूख हड़ताल सिर्फ पुरअमन तरीके से अपने मुतालिबात मनवाने के लिए की है। और ये वही शख्सियत है जिसे एक अजीम शख्सियत पहले भारत में कहा जाता था। ये वही शख्सियत है जिसके ऊपर भारतीय फिल्म 3 इडियट बनाई जा चुकी है। जैसे ही ये मुजाहिरे पुरतशद्दुद रुख इख्तियार करने लगे, उन्होंने भूख हड़ताल खत्म करने का ऐलान किया और नौजवानों से अपील की कि वो तशद्दुद और तोड़ फोड़ से गुरेज करें। लेकिन सवाल ये है कि लोग आखिर चाहते क्या है। लद्दाख के अवाम के 4 बड़े मुतालिबात हैं। पहला, लद्दाख को रियासत बनाया जाए ताकि वहां की अपनी असेंबली और हुकूमत हो। दूसरा, 6ठे शेड्यूल के तहत मकामी लोगों की जमीन और मुलाजमतों की तहफ़्फ़ुज़ की जमानत दी जाए। तीसरा, केलीमा और कारगिल दोनों को लोकसभा में अलग अलग नशिस्तें मिलें ताकि उनकी नुमाइंदगी मुयस्सर हो। चौथा, मकामी नौजवानों को रोजगार के मौके मिले और बाहर से आने वाले उनके हिस्से की मुलाजमत ले जाएं। लद्दाख की आबादी 3 लाख है, मगर यह खित्ता जुग्राफियाई एतबार से इंडिया के लिए इंतहाई हसास है। इसकी सरहदें चीन और पाकिस्तान से मिलती हैं और लीमा में बुद्ध के मानने वालों की अक्सरियत है जो कई दहाइयों से अलग इंतजामी शनाख्त चाहते हैं, जबकि कारगिल में मुस्लिम आबादी ज्यादा है जो कभी मकबूजा कश्मीर के साथ जम होना चाहते थे। लेकिन 2019 के बाद से दोनों कम्युनिटीज एक मुश्तरका मकसद पर मुत्तफिक हो चुकी हैं कि लद्दाख को सियासी खुद मुख्तारी मिले ताकि उनके वसाइल, उनकी जमीन और उनका मुस्तकबिल उनके अपने हाथ में हो। लीमा में लगने वाला कर्फ्यू इस बात की अलामत है कि हालात किस कदर कशीदा हैं। पुलिस और नीम फौजी दस्ते जगह जगह पर तैनात हैं। इज्तिमात पर पाबंदी लगा दी गई है। मोबाइल इंटरनेट सर्विस को बंद कर दिया गया है। सवाल यह है कि क्या लद्दाख को वो हैसियत मिलेगी जिसके उसके लोग दहाइयों से तलाश में हैं, या ये खित्ता हमेशा दिल्ली के फैसलों का मोहताज रहेगा। ये एहतजाज एक नया बाब खोलेगा या फिर माजी की तरह खामोशी की नजर हो जाएगा। मगर इतना तय है कि इस सरजमीन के लोग अब अपनी शनाख्त और अपने हक के लिए एक बार फिर आवाज बुलंद कर चुके हैं और ये आवाज अब आसानी से दबाई नहीं जा सकती। लद्दाख के हालिया फसादात के दौरान एक शख्सियत नुमाया हुई जिन पर भारत ने हमेशा की तरह बेसरोपा
الزام عائد کیا کہ ان کے پاکستانی خفیہ اداروں سے رابطے ہیں۔ یہ شخصیت کوئی اور نہیں بلکہ سونم وانگچک ہے۔ وہ کبھی بھارتیہ جنتا پارٹی کے حامی رہے مگر اب لداخ میں حالیہ احتجاجی تحریک کی قیادت کر رہے ہیں۔ 2019 میں آرٹیکل 370A کے خاتمے سے قبل سونم وانگچک اکثر سوشل میڈیا پر انڈین وزیر اعظم نریندر مودی کی تعریف کیا کرتے تھے، لیکن جب اس دفعہ کو غلط قرار دینے پر، آئین سے نکال دینے پر، لداخ کو یونین ٹیریٹری بنا دینے پر سب سے پہلے سونم نے مودی کا شکریہ بھی ادا کیا تھا۔ ان کے نزدیک یہ لداخی عوام کی دیرینہ خواب کی تعبیر تھی، مگر وقت گزرنے کے ساتھ حالات بدلے اور محض 2 سالوں کے اندر ہی وہی سونم اس فیصلے کے سب سے بڑے ناقد اور مزاحمت کار بن کر سامنے آئے۔ انہوں نے مہم کا آغاز لداخ کو ریاست کا درجہ دینے اور انڈین آئین کے 6 شیڈول کے نفاذ کے مطالبے سے کیا۔ یہ وہ شک ہے جو قبائلی علاقوں کو زمین اور ملازمتوں پر مخصوص حقوق دیتی ہے۔ سونم نے برفانی سردیوں میں کئی بار بھوک ہڑتال کی ہے لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ بالآخر گزشتہ برس وہ اپنے ساتھیوں کے ہمراہ نئی دلی کی طرف مارچ پر نکلے مگر سرحد پر ہی گرفتار کر لیے گئے۔ بعد میں حکومت نے ایک اعلیٰ اختیاراتی کمیٹی تشکیل دی جو بارہا ان سے مذاکرات کرتی رہی مگر بات آگے نہیں بڑھی۔ اب جبکہ حکومت نے مذاکرات کا نیا دور اکتوبر میں شروع کرنے کا اعلان کیا ہے تو سونم نے ستمبر میں ہی بھوک ہڑتال شروع کر دی ہے، اور یہی وہ لمحہ تھا جب نوجوانوں کا صبر جواب دے گیا اور لداخ کے مختلف حصوں میں تشدد بھڑک اٹھا۔ سونم وانگچک نے مطالبہ کا دائرہ مزید وسیع کر دیا ہے کہ لداخ کی زمین اور ملازمتیں صرف لداخی عوام کے لیے مخصوص ہونی چاہیے، جیسے بھارت کی شمال مشرقی ریاستوں کے اندر اصول ہے۔ یہ مطالبہ لداخ کے قبائلی تشخص سے جڑا ہوا ہے کیونکہ یہاں کی اکثریت خود کو بیرونی اثرات سے محفوظ دیکھنا چاہتی ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ 59 سالہ انجینئر اور ماہر تعلیم اس موڑ تک کیسے پہنچا؟ لداخ کے ایک گاؤں میں پیدا ہونے والا سونم اپنی ابتدائی تعلیم اپنی والدہ سے حاصل کرتا ہے کیونکہ اس کے گاؤں میں سکول نہیں تھا۔ بعد میں وہ سری نگر گئے جہاں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سے انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی۔ واپس آ کر انہوں نے بچوں کو اپنی مادری زبان میں تعلیم دینا شروع کی اور ماحولیات کے میدان میں نئی راہیں نکالی۔ ان کی شادی گیتا نجلی انگور نامی ایک سماجی کارکن اور سائنسدان سے ہوئی اور دونوں نے مل کے ہمالین انسٹیٹیوٹ آف آلٹرنیٹیوز قائم کیا، اور یہ ادارہ مقامی تعلیم اور ماحولیات کے لیے سرگرم عمل ہے۔ سونم کے اختراعی ذہن کی مثال اس کا بنایا ہوا اپنا گھر ہے جو مٹی اور گھاس سے تیار کیا گیا اور -30 ڈگری میں بھی گرم رہتا ہے۔ اسی طرح انہوں نے برفانی پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے سٹوپاکی طرز پر ایک نظام بنایا جس نے لداخ میں زرعی اور گھریلو زندگی آسان بنائی۔ اسی جدت پر انہیں عالمی سطح پر رومن میگسیے ایوارڈ سے نوازا گیا، لیکن وقت کے ساتھ ان کی توجہ سیاست اور عوامی مسائل کی طرف بڑھتی گئی۔ ان کے والد بھی سیاست میں سرگرم رہے اور مقبوضہ جموں و کشمیر کی حکومت میں وزیر کے عہدے پر براجمان رہے ہیں۔ بھارتی وزارت داخلہ نے یہ بے سروپا دعویٰ کیا ہے کہ سونم کے بیانات نے نوجوانوں کو تشدد پر اکسایا، مگر سونم کہتے ہیں کہ وہ پیچھے ہٹنے والے نہیں۔ ان کے نزدیک اصل سوال یہ ہے کہ لداخ کے لوگ کب تک اپنے ہی وطن میں اجنبی بنے رہیں گے۔ وہ تسلیم کرتے ہیں کہ مزاحمت ان کے لیے نئی نہیں ہے، لیکن اب وہ اس راستے پر ہے جہاں سے پیچھے ہٹنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور یہی بات انہیں محض ایک ماہر تعلیم یا ماحولیات کے داعی سے آگے بڑھا کر احتجاجی تحریک کی علامت بنا رہی ہے۔ یہ سارا منظرنامہ بھارت کے لیے ایک مشکل چیلنج ہے۔ ایک ایسا شخص جسے کبھی مودی کا مداح کہا جاتا تھا آج لداخ کے حقوق کی سب سے توانا آواز بن چکا ہے۔ سونم وانگچک کی یہ کہانی اس حقیقت کی عکاسی کرتی ہے کہ عوامی توقعات کو محض نعروں اور وعدوں سے نہیں دبایا جا سکتا۔ لداخ کے برفانی پہاڑوں سے اب جو صدا بلند ہو رہی ہے وہ شاید آنے والے وقتوں میں بھارتی سیاست کے لیے ایک نیا موڑ ثابت ہو، اور ممکن ہے کہ یہ تحریک لداخ اور مقبوضہ جموں و کشمیر کے عوام کی آزادی کی نوید بن جائے۔